बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाल्लाह आज हम जुमला फ़ेलिया इन डिटेल पढ़ेंगे। जुमला फ़ेलिया जैसे कि वर्ड से ही समझ में आ रहा है कि जुमला जो है ये स्टार्ट जो हो रहा है वो फ़ेल से स्टार्ट हो रहा है, यानी हमारा जो स्टार्टिंग वर्ड है वो फ़ेल रहेगा, उसको हम जुमला फ़ेलिया बोलेंगे। हमने जैसे जुमला इस्मिया में देखे थे कि स्टार्टिंग वर्ड अगर इस्म है तो वो पूरा का पूरा जुमला इस्मिया हो जाता। स्टार्टिंग वर्ड जो हमारा इस्म का है हम उसको मुब्तदा बोलते हैं और बाकी की सारी उसकी ख़बर रहती। वैसे ही जुमला फ़ेलिया में स्टार्टिंग वर्ड अगर फ़ेल है तो वो पूरा का पूरा जो जुमला है उसको हम जुमला फ़ेलिया बोलेंगे। अब जुमला फ़ेलिया में क्या क्या आता है और उसकी तरतीब क्या है वो देखेंगे। जुमला फ़ेलिया में सबसे पहले फ़ेल रहेगा, उसके बाद फ़ाइल और उसके बाद उसका मफ़ूल। तो फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल, ये जो है ये नॉर्मल तरतीब है जुमला फ़ेलिया की। अब कुछ रूल्स जुमला फ़ेलिया को इन डिटेल देखेंगे कि जुमला फ़ेलिया में जो स्टार्टिंग फ़ेल है हमारा ये हमेशा वाहिद रहेगा। ये रूल है, इसको हमेशा याद रखना कि स्टार्टिंग फ़ेल हमेशा हमारा वाहिद रहेगा। फिर चाहे हमारी फ़ाइल जो ज़ाहिर फ़ाइल है वो तस्निया रहो या जमा रहो, लेकिन सिर्फ मुज़क्कर या मुअन्नस ये जो है वो फ़ाइल डिसाइड करेगी। अगर हमारी फ़ाइल अगर मुज़क्कर है तो हमारा फ़ेल भी मुज़क्कर रहेगा, अगर फ़ाइल मुअन्नस है तो हमारा जो फ़ेल है वो भी मुअन्नस रहेगा। तो कैसे वो एग्ज़ाम्पल्स हम देखेंगे तो और क्लियर समझ में आ जाएगा। जैसे कि ज़हबल वलदू, अब ज़हबल वलदू में ये हमारा फ़ेल हो गया, ये हमारी फ़ाइल है, ठीक है। ज़हब यानी कि गया और वलद यानी कि बच्चा यानी लड़का गया। अब यहाँ पर ये वाहिद मुज़क्कर हमारा फ़ाइल है तो हमारा जो फ़ेल है ये भी हमने वाहिद मुज़क्कर गायब का है, ठीक है। अब वैसे ही अगर लड़की का है, बिंत का, हमारी फ़ाइल अगर मुअन्नस है तो हमारा फ़ेल भी मुअन्नस हो गया। ज़हबत अल बिंतु, ठीक है, यहाँ पर मुज़क्कर था इसीलिए ज़हबा, यहाँ पर ये मुअन्नस है इसीलिए ज़हबत अल बिंतु। अब अगर ये दोनों वर्ड्स हम अलग अलग पढ़ रहे हैं, ज़हबत अल बिंतु, अगर मिलाकर पढ़ना है तो यहाँ पर अब रूल 2 आ जाता हमारा। ये जो साकिन है, ये जो सुकून है, इसको हटाकर ज़ेर दे दी जाती तो वो पढ़ने के में आसान हो जाता है। मुअन्नस ही यानी वाहिद मुअन्नस का ही है ये, तब ये क्या हो जाएगा ज़हबतिल बिंतु। ये मिलाने के लिए, ये लाम में ते मिलाने के लिए ये जो सुकून था इसको हमने ज़बर से रिप्लेस किए, ठीक है। तब ये क्या हो गया ज़हबतिल बिंतु। अब जैसे तस्निया का अगर हमारी फ़ाइल आ रही है तो ज़हबल वलदानी यानी 2 लड़के गए, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखो कि जो हमारी जो फ़ाइल है वो वाहिद ही इस्तेमाल हो रही है, ये मुज़क्कर है इसीलिए यहाँ पर हमारी जो फ़ेल है वो भी हमारा मुज़क्कर ही हमने इस्तेमाल किया। अब 2 लड़कियाँ गई तो उसके लिए भी हमने वाहिद का ही फ़ेल लिए, लेकिन हमारा फ़ेल जो है वो मुअन्नस का सिगा है, यानी ज़हबत। अब यहाँ पर फिर सुकून था लेकिन मिलाने के लिए हमने इसको यहाँ पर ज़ेर दे दिए, ज़हबतिल बिंतानी, ठीक है। तो ये हमारा जो फ़ेल है ये हमेशा वाहिद मुज़क्कर या वाहिद मुअन्नस का इस्तेमाल होगा डिपेंडिंग अपॉन जो हमारी फ़ाइल आ रही है, लेकिन हमेशा रहेगा वाहिद का ही स्टार्टिंग फ़ेल हमारा, ठीक है। अब हम जमा के साथ देखते हैं। जमा के साथ भी हमारी अगर फ़ाइल औलादू है, ठीक है, तो यहाँ पर फिर फ़ेल हमारा वाहिद ही रहेगा। ये मुज़क्कर है इसलिए हमने यहाँ पर भी मुज़क्कर रखे, ज़हबल औलादू यानी कि सारे के सारे बच्चे जो है वो गए। बनात ये जमा है बिंत की तो ये क्या हो जाएगा ज़हबतिल बनातु। अब यहाँ पर भी ये फिर मुअन्नस का ही था, यहाँ पर सुकून था लेकिन मिलाने के लिए यहाँ पर ज़ेर दे दी गई, ठीक है। तो अब रूल हमारा जुमला फ़ेलिया में हमने क्या देखे, जुमला फ़ेलिया में स्टार्ट में पहले फ़ेल रहेगा, फिर फ़ाइल और फिर मफ़ूल, ये हमारा नॉर्मल सीक्वेंस है। अगर मफ़ूल पहले आ जाता तो फिर उसका हमने देखे थे स्ट्रेस या उस पर जो फोकस है वो हाईलाइट, उसका इम्पोर्टेंस जो है वो बढ़ जाता, ठीक है। तो हमारा नॉर्मल क्या हो गया फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल।
دوسری چیز ہم نے کیا دیکھے کہ اسٹارٹنگ اگر ہمارا فعل آ رہا ہے تو فعل ہمیشہ واحد رہے گا. اگر ہماری فاعل ظاہر ہے اور مذکر ہے تو ہمارا فعل بھی فعل جو ہے وہ ہمارا ہمیشہ واحد رہے گا، اور اگر مذکر ہے فاعل تو مذکر رہے گا. فاعل اگر مؤنث ہے تو ہمارا جو فعل ہے وہ بھی مؤنث استعمال ہوگا. ٹھیک ہے. اب ملانے کے لیے اگر ہمارا فعل کے اوپر جیسے جزم ہے تو ملانے کے لیے ہم زیر دے سکتے ہیں، تو زیر دے کر پھر ملا کر پڑھتے ہیں. اب جو تیسری جو رول ہے، یہ تیسری بات جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ اگر ہماری فاعل جمع مکسر عاقل ہے، جمع مکسر اگر عاقل ہماری فاعل آ رہی ہے تو ہمارا فعل مذکر یا مؤنث دونوں بھی کوئی بھی استعمال ہو سکتا، دونوں بھی آ سکتا. اب جیسے ہماری اولادو اور بنات یہ دونوں بھی ہمارے جو ہے یہ جمع مکسر عاقل ہے. تب جیسے اولادو کے ساتھ ہم نے ذہبہ استعمال کی رہی، یہاں پر ذہبت بھی آ سکتا، وہ بھی صحیح ہے. ذہب الاولادو بھی صحیح ہے، ذہبت الاولادو بھی صحیح ہے. جیسا یہ بنات ہے تو یہاں پر ذہبت البناتو اور ذہب البناتو یہ بھی صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو جمع مکسر عاقل اگر ہماری فاعل ہے تو ہمارا فعل مذکر یا مؤنث دونوں بھی ہو سکتا، دونوں میں سے کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن جنرلی ہمیشہ مذکر کے لیے مذکر، مؤنث کے لیے مؤنث ہی استعمال ہوتا. لیکن کبھی کبھی مذکر کے لیے مؤنث، مؤنث کے لیے مذکر بھی استعمال ہو سکتا، لیکن صرف عاقل جمع مکسر عاقل فاعل کے لیے. ایک اور ایگزامپل دیکھ لیتے اس میں، جیسے ہے خرا یعنی ٹو ریڈ، اس نے پڑھا. رجالو یہ جو ہے یہ ہماری فاعل ہے، یہ رفع حالت میں ہے اور یہ نصب میں ہے، مطلب یہ ہمارا مفعول ہے. رجلن جو ہے یہ واحد ہو جاتا ہے، رجالن جمع مکسر ہے اور آدمی جو ہے یہ عاقل ہے. تو رجال یعنی کہ مین، آدمی بہت سارے، یہ کیا ہو گیا؟ عاقل ہے ہماری جمع مکسر. قرأ الرجال یعنی آدمیوں نے پڑھا، القرآن قرآن کو. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ واحد کا ہم نے فعل کو استعمال کیا کیونکہ اسٹارٹنگ فعل ہے، اور یہ مذکر ہے اس لیے مذکر. قرأ الرجال رجال القرآن، تو آدمیوں نے پڑھا قرآن کو. اس کے ساتھ ہم نے دیکھے کہ مؤنث بھی استعمال ہو سکتا، جیسے کہ قرأت الرجال القرآن، تو آدمیوں نے پڑھا قرآن کو. ٹھیک ہے. جمع مکسر عاقل اگر فاعل ہے تو فعل ہمارا مذکر یا مؤنث کوئی بھی استعمال ہو سکتا. لیکن اگر ہماری فاعل جمع مکسر غیر عاقل ہے، غیر عاقل کے لیے ہمارا رول وہی ہے، بہت سمپل، ہمیشہ واحد مؤنث ہی استعمال ہوگا ہمارا فعل. کوئی بھی جمع مکسر غیر عاقل ہے تو ہم نے اسم کے وقت بھی دیکھے تھے کہ ساری چیزیں ہماری پھر واحد مؤنث ہی استعمال ہوتی، تو یہاں پر بھی ویسا ہی ہے. اب یہ جیسے فرسٹ ایگزامپل ہے حبطت اعمالہم، اب یہ جو ہے یہ ہمارا فعل ہے. ٹھیک ہے. اعمال جو ہے یہ فاعل ہے اور ہم جو ہے یہ مفعول ہو گیا. اب یہاں پر یہ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے اس میں ہے حالت رفع میں ہے، عمل واحد ہے، اعمال جو ہے یہ جمع مکسر ہو گئی، تو ان سب کے اعمال ضائع ہوئے. جو حبیتا ہے اس کا میننگ کیا ہے؟ ضائع ہونا، ٹو لاسٹ، لاس میں گئے، ضائع ہوئے. ٹھیک ہے. خشیت القلوب، قلب کی جمع ہے قلوب، یہ پھر ہماری فاعل ہے، تو اس کے لیے یہاں پر خشیت یہ جو ہے یہ واحد مؤنث کا تھا، لیکن یہاں پر ملانے کے لیے پھر زیر لگا دی گئی. خشیہ یعنی کہ ڈرنا، نرم ہونا، جھکنا. خشیت القلوب جو دل ہے، دل ڈر گئے. ٹھیک ہے. کتبت الایدی، ایدی یدن ہاتھ ہے. ٹھیک ہے. اور ایدی جمع مکسر ہاتھوں، ہینڈس، تو ہاتھوں نے لکھا. ایسے جملت الوجوہ، وجہن ایک چہرہ، وجوہن بہت سارے چہرے، تو چہرے خوبصورت ہوئے. پھر یہ سب جو ہے یہ سکون کے ساتھ واحد کے تھے صیغے، واحد مؤنث کے، لیکن ملانے کے لیے سب کے لیے نیچے زیر آئیے. کثرت الذنوب، ذنب جو ہے وہ گناہ کو بولتے، اور یہ ذنوب جو ہے یہ بہت سارے گناہ. کثرت بہت زیادہ ہونا، انکریز ٹو انکریز، تو یہ کیا ہو گیا؟
गुनाह बहुत बढ़ गए, ठीक है, गुनाह बढ़ गए। तो ये जो है ये सारी ये हमारी जो फ़ाइल थी ये सारी की सारी जमा मुकस्सर गैर आक़िल थी, इसीलिए हमारे जो फ़ेल है ये सारी की सारी वाहिद मुन्नस की इस्तेमाल हुई, ठीक है। अगर फ़ाइल हमारी जमा मुकस्सर गैर आक़िल है तो फ़ेल हमेशा वाहिद मुन्नस रहेगी, लेकिन अगर फ़ाइल जमा मुकस्सर आक़िल है तो दोनों भी सेम मुज़क्कर के साथ मुज़क्कर भी इस्तेमाल हो सकती, मुन्नस भी इस्तेमाल हो सकती, ठीक है। तो ये हमने अभी तक जो हमने पढ़े, एक बार फिर से हमारा जो जुमला फ़ेलिया है, पहले फ़ेल, फ़ाइल, उसके बाद मफ़ूल आता। हमारा जो फ़ेल है, स्टार्टिंग फ़ेल हमेशा वाहिद रहेगा और जो फ़ाइल है उसके हिसाब से मुज़क्कर या मुन्नस रहेगा। अगर हमारी फ़ाइल जमा मुकस्सर आक़िल है तो फ़ेल हमारा मुज़क्कर या मुन्नस दोनों भी हो सकता, कोई भी हो सकता। लेकिन अगर हमारी फ़ाइल जमा मुकस्सर गैर आक़िल है तो हमारा फ़ेल हमेशा वाहिद मुन्नस रहेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जुमला इस्मिया कैसे बनाना है जुमला फ़ेलिया को। सबसे पहले तो इसका इम्पोर्टेंस की ज़रूरत क्या है जुमला फ़ेलिया को जुमला इस्मिया बनाने की। इसमें यह हो जाता है कि जो फर्स्ट वर्ड है जो उसके ऊपर इम्पोर्टेंस, उसका फोकस, उसको हाईलाइट करने के लिए जुमला इस्मिया बनाते। जैसे कि खलक़ल्लाहुल इंसाना, अब इसमें ये हमारा जो है फ़ेल, ये फ़ाइल, ये मफ़ूल। खलक़ल्लाहुल इंसाना, इसमें ये जो है फ़ेलिया में सबसे पहले फ़ेल आया। इसको जुमला इस्मिया अगर बनाना है तो फ़ाइल को हम पहले ले लेंगे, ठीक है। तो अल्लाहु, फिर उसके बाद का यानी फ़ेल और उसके बाद फिर मफ़ूल, तो ये क्या हो जाएगा, अल्लाहु खलक़ल इंसाना, अल्लाह ने पैदा किया इंसान को। ये हमारी मुब्तदा हो गई और ये बाकी की ये सारी की सारी जो है ये ख़बर हो गई, ठीक है। ये जुमला इस्मिया है हमारा और ये जुमला फ़ेलिया। जुमला फ़ेलिया बनाने के लिए फ़ाइल को पहले कर देना, बाकी सारी चीज़ें उसके बाद आ जाएगी। इसमें भी ट्रांसलेशन में उसमें देखेंगे तो कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता, समझ में भी नहीं आएगा, लेकिन ये फिर वो ये अरबिक की खूबसूरती है। ये पढ़ते वक्त अब जो पहला वर्ड है उसके ऊपर फोकस और इम्पोर्टेंस आता, पढ़ने में। अब देखो जैसे खलक़ल्लाहुल इंसाना, ठीक है, और दूसरे में अब जब पढ़ते अल्लाहु खलक़ल इंसाना, अल्लाह ने पैदा किया, तो ये जो है ये खूबसूरती यही है कि जो फर्स्ट वर्ड पे अल्लाह पर यहाँ पर फोकस है, यहाँ पर अल्लाह पर इम्पोर्टेंस है कि अल्लाह ने ही पैदा किया इंसान को, ठीक है। यहाँ पर अल्लाह का इम्पोर्टेंस फर्स्ट वर्ड का जो मुब्तदा है उसको फोकस में लाने के लिए, उसको हाईलाइट करने के लिए पहले कर देते। जो पहले वर्ड आ रहा है उसका इम्पोर्टेंस और फोकस बहुत बढ़ जाता है। अब हम देखते हैं कि अगर हम जो फ़ेल दिया हुआ है अगर उसमें फ़ाइल अगर मुस्ततिर है, ठीक है, छुपी हुई है, तो उसको फिर जुमला इस्मिया कैसे बनाएंगे। अब जैसे खलक़ा है, अगर फ़ाइल ज़ाहिर नहीं है तो क्या करेंगे, सेम उसके अंदर की जो मुस्ततिर फ़ाइल है उसको ज़मीर मुनफ़सिल बनाकर मुब्तदा बनाएंगे और फिर हमारा फ़ेल आ जाएगा। जैसे खलक़ा में हुआ है, ये वाहिद मुज़क्कर गायब का है, तो वाहिद मुज़क्कर गायब ही हमने लिए यहाँ पर, उसकी ज़मीर मुनफ़सिल भी हमने सेम इस्तेमाल किए। तो ये खलक़ा वो उसने पैदा किया, जुमला इसमें हमें क्या हो जाएगा, उसने ही पैदा किया, ये उसने पैदा किया, ठीक है। अब समअना, अब ये यहाँ पर समअना में ये जो ज़मीर है हमारी ये मुतकल्लिम की है, तो हम सेम मुतकल्लिम की ही जो जमा की ज़मीर है मुनफसिल की हम वही इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर नहनु समअना, हम सब ने सुना, ठीक है। फ़अलता, अब ये ता जो है ये हाजिर का है, मुज़क्कर हाजिर का सिगा है, तो हम सेम वाहिद मुज़क्कर हाजिर का ही मुनफसिल ज़मीर इस्तेमाल करेंगे। फ़अलता, तुमने किया, अंता फ़अलता, अंता तुमने ही किया या तुमने किया, ठीक है। अब यहाँ पर ये डबल आने से नेचुरली स्ट्रेस और फोकस बढ़ जाता। अब हम दूसरे जो ज़ाहिर फ़ाइल के साथ है वो जुमला फ़ेलिया और फिर जुमला इस्मिया कैसे बनता हम वो इन डिटेल फिर से देख लेंगे। ये जो है ज़हबल वलदू ये है वाहिद, ठीक है, ये वाहिद मुज़क्कर और ये है जुमला फ़ेलिया।
یہ ہمارا فعل ہے، یہ فاعل ہے. اب اس کو جملہ اسمیہ بنانا ہے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ الولدو. ہم نے پھر یہ جو فاعل ہے اس کو پہلے کر دیے الولدو اور پھر اس کے بعد ذہبا. ٹھیک ہے، تو فاعل جو ہے یہ پہلے آ جائے گی. یہ ہمارا کیا ہے؟ یہ ہمارا پورے کے پورے ہے جملہ فعلیہ، اور یہ ہم بنا رہے جملہ اسمیہ. یہ ہمارا فعل ہے، یہ فاعل ہے. یہ دیکھو یہاں پر فاعل پہلے آ گئی پھر فعل آ گیا. مونس کے لیے کیا ہو جائے گا؟ ذہبت البنتو. اب البنتو، اب یہاں پر ہم فاعل جو ہے پہلے کر دیں گے البنتو ذہبت. ٹھیک ہے، البنتو ذہبت. یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. یہ تھا واحد کا. اب ہم تثنیہ کا صیغہ دیکھیں گے 2 کے لیے. ذہب الولدانی، کیونکہ ہمارا یہ جملہ فعلیہ ہے یہ ہمیشہ واحد رہے گا. ذہب الولدانی، 2 لڑکے گئے. اب اس کو جب جملہ اسمیہ بنانا ہے تو ہم نے فاعل کو پہلے لے لیے الولدانی. اب الولدانی یہ جو ہے بعد میں آنے والی خبر ہو جاتی، اور ہم نے جملہ اسمیہ میں دیکھے تھے کہ خبر جو ہے وہ مبتدا کے ساتھ کوآرڈینیٹڈ رہتی. کوآرڈینیٹڈ یعنی اس کے اگر وہ واحد ہے تو واحد، جمع ہے تو جمع، تثنیہ ہے تو تثنیہ. اب یہاں پر الولدانی یعنی 2 لڑکے، تو ہماری فعل بھی جو ہم استعمال کریں گے وہ 2 کا ہی استعمال کریں گے. الولدانی ذہبا. ٹھیک ہے، 2 لڑکے گئے. یہ فرق یہاں پر دیکھ لو. یہاں پر کیونکہ جملہ فعلیہ تھا یہاں پر ہمارا فعل واحد ہی استعمال ہوتا، لیکن یہاں جملہ اسمیہ میں یہاں پر پہلے جو فعل آ گیا خبر ہماری کو کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے یہاں پر ہم نے میرے اس کا جو جنس اور عدد دونوں بھی مبتدا کے ساتھ میچ ہونا. تو الولدانی ذہبا. ٹھیک ہے، ذہبت البنتانی یعنی 2 لڑکیاں گئی. پھر یہ جملہ فعلیہ ہے ہمارا، اس لیے یہاں پر واحد اور مونس ہے، اور یہ جو ہمارے جو فاعل ہے یہ مونس تثنیہ ہے. اب یہاں پر جملہ اسمیہ بنانے کے لیے ہم نے فاعل کو پہلے لکھے البنتانی. البنتانی، اب یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ ذہبتا. ٹھیک ہے، ذہبتا کیونکہ 2 لڑکیاں گئی. اب جمع میں دیکھیں گے ہم. ٹھیک ہے، ذہب الاولادو. پھر یہ ہماری جو ہے یہ فاعل جو ہے یہ جمع ہے، لیکن ہمارا کیونکہ جملہ فعلیہ ہے سٹارٹنگ فعل ہمیشہ ہمارا واحد رہے گا. یہ مذکر ہے اس لیے یہاں پر ہم مذکر استعمال کر رہے ہیں. ذہب الاولادو. اب اس کو جملہ اسمیہ بنانا ہے تو اولادو پہلے آ جائے گا فاعل اولادو. اب اس کے ساتھ کیونکہ یہ جمع ہے ہمارا فعل بھی ہم جمع استعمال کریں گے. اولادو ذہبو، لڑکے گئے، کیونکہ یہ ہماری اب مبتدا ہو گئی اور یہ خبر ہے. ٹھیک ہے، یہ جملہ فعلیہ ہے، یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. اب مونس کے لیے ذہبت البناتو کہ سب لڑکیاں گئی. اب یہ یہاں پر پھر البناتو ذہبنا، یہ پھر ہم نے یہاں پر مونس کا جمع مونس کا صیغہ استعمال کیے. تو یہاں پر یہ ذہبت البناتو یہ ہمارا جملہ فعلیہ تھا. جملہ اسمیہ میں البناتو ذہبنا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا امپورٹنس ہو گیا کہ جو سٹارٹنگ جو مبتدا رہے گی اس کے اوپر یہاں پر سٹریس آ جاتا، فرسٹ ورڈ پہ سٹریس رہتا. اسی لیے یعنی فرسٹ ورڈ پہ سٹریس آتا ہے، اس لیے ہم اس کو جملہ اسمیہ میں کنورٹ کرتے. ٹھیک، تو یہ ہمارا جملہ فعلیہ اور جملہ اسمیہ الحمدللہ ختم ہو گیا. ٹھیک ہے.